अस्सलाम वालेकुम। आज बुध है, फरवरी की 5 तारीख। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज के घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वॉशिंगटन की उर्दू सर्विस से मैं हूँ खालिद हमीद, खबरों के एक बुलेटिन के साथ। अमरीका, पाकिस्तान, भारत, अफगानिस्तान और आलमी खबरें आज के बुलेटिन में शामिल हैं। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप के गजा के बारे में दिए गए बयान पर कई हलकों और मुल्कों की जानिब से रद्द अमल दिया जा रहा है। हमास, फलस्तीनी लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन, सऊदी अरब, मिस्र, रूस, चीन और तुर्की के अलावा कुछ यूरोपीय ममालिक ने भी सदर ट्रंप की तजवीज़ को नाकाबिल कबूल करार दिया है। एमनेस्टी इंटरनेशनल और अमेरिका में कायम मुस्लिम तंजीमों ने भी अपनी मुखालिफत का इजहार किया है। ये रद्द अमल अमरीकी सदर के मंगल को दिए गए उस बयान के बाद सामने आया है जिसमें उन्होंने कहा था कि अमरीका जंग से तबाहाल गजा की पट्टी का कंट्रोल संभालेगा और फलस्तीनियों को दूसरी जगहों पर आबाद करने के बाद इलाके को माशी तौर पर तरक्की देगा। सदर ट्रंप ने अमरीका का दौरा करने वाले इसराइली वजीर आजम बेंयामिन नेतन्याहू के साथ वाशिंगटन में एक मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस मंसूबे के बारे में बात की, लेकिन उन्होंने तफसीलात नहीं बताई। उधर गजा की पट्टी में रफा क्रॉसिंग के जरिए आज बुध के रोज इमदादी ट्रकों की आमद जारी रही। गजा की पट्टी में इसराइल और हमास के दरमियान जंगबंदी का पहला मरहला जारी है। तफसीली रिपोर्ट के लिए हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर आइए। अमरीकी फौज के एक तैयारे में 104 गैर कानूनी तारिकीन वतन को वापस भारत भेज दिया गया है। खबरसां इदारे रॉयटर्स ने इत्तला दी है कि अमरीका से गैर कानूनी तारिकीन वतन को लेकर भारतीय शहर अमृतसर पहुंचने वाला ये पहला तैयारा है। भारत पहले ही गैर कानूनी तारिकी वतन के मामले में अमरीका को ताउन की यकीन दहानी करा चुका है। खबरसां इदारे रॉयटर्स के मुताबिक व्हाइट हाउस ने तस्दीक की है कि सदर ट्रंप की दावत पर नरेंद्र मोदी आइंदा हफ्ते व्हाइट हाउस आएंगे। डोनाल्ड ट्रंप ने सदारत संभालने के एक हफ्ते बाद ही नरेंद्र मोदी से टेलीफोन पर गुफ्तगू की थी। 27 जनवरी को होने वाली इस बातचीत में ट्रंप ने मोदी से गैर कानूनी तारिकीन वतन की वापसी और बाहमी तिजारत के उमूर पर तबादला ख्याल किया था। पाकिस्तान की चारों सूबाई असम्बलियों ने ज़रई टैक्स बढ़ाने से मुताल्लिक कानून साजी मुकम्मल कर ली है और वजीर आजम शहबाज शरीफ की जानिब से इसे सराहते हुए कहा गया है कि ज़रई टैक्स वक्त का तकाजा है और चारों सूबों ने वफाक के साथ जिम्मेदारी का मुजाहरा करते हुए फैसले किए हैं। लेकिन दूसरी जानिब बाज माहिरीन और तज्जियाकार इन खदशात का इजहार कर रहे हैं कि ज़रई टैक्स की शरह बढ़ाने के मकासद पूरे नहीं हो पाएंगे और साथ ही इससे पाकिस्तान के लिए फूड सिक्योरिटी जैसे मसाइल शिद्दत इख्तियार कर जाएंगे। चारों सूबाई असम्बलियों ने ये कानून साजी ऐसे वक्त में मुकम्मल की है जब IMF का वफ्द कर्ज प्रोग्राम के तहत तय पाने वाली इस्लाहात का जायजा लेने के लिए रवां माह इस्लामाबाद आने वाला है। भारत में दिल्ली असेंबली के लिए बुध को वोट डाले गए। वोटों की गिनती 8 फरवरी को होगी। हुक्मरान जमात आम आदमी पार्टी, अपोजिशन बीजेपी और कांग्रेस के दरमियान मुकाबला था, लेकिन तज्जियाकारों के मुताबिक असल मुकाबला आम आदमी पार्टी और बीजेपी के दरमियान था। सन 2020 के इंतखाबात में आम आदमी पार्टी ने कुल 70 नशस्तों में से 62 और सन 2015 में 67 नशस्तों पर कामयाबी हासिल की थी। कांग्रेस को दोनों इंतखाबात में एक सीट भी नहीं मिली थी। आम आदमी पार्टी, बीजेपी और कांग्रेस ने अवाम को अपनी जानिब मायल करने के लिए मुख्तलिफ किस्म की रियायतों का ऐलान किया था। स्वीडन के शहर ओरेब्रो में आज बुध के रोज परचम सरनिगू है। स्वीडिश पुलिस ने मंगल को देर गए बताया कि स्टॉकहोम से तकरीबन 200 किलोमीटर की मुसाफत पर वाक़ई ओरेब्रो शहर में बालिगों के तालीमी मरकज में मंगल के रोज की गई फायरिंग से मरने वालों की तादाद 11 हो गई है।
متعدد زخمی بھی ہیں۔ یہ اس ملک میں فائرنگ کا مہلک ترین واقعہ ہے۔ پولیس نے بدھ کو اپنی ویب سائٹ پر ایک مختصر بیان میں یہ بھی کہا کہ شوٹنگ کے حوالے سے سوشل میڈیا پر غلط اطلاعات دی جا رہی ہیں اور یہ واضح کرنا چاہتے ہیں کہ تفتیشی اور انٹیلیجنس معلومات کی بنیاد پر فی الحال کسی محرک کا علم نہیں ہو سکا ہے۔ سویڈن کو ایک مقامی گروہ کی وجہ سے فائرنگ اور بم دھماکوں کا سامنا ہے، جس کے نتیجے میں حالیہ برسوں میں یورپی یونین کے اس ملک میں مسلح تشدد کی شرح سب سے زیادہ ہے۔ امریکی حکام نے منگل کو بتایا ہے کہ واشنگٹن ڈی سی کے قریب امریکن ایئر لائنز کی پرواز اور ایک آرمی ہیلی کاپٹر کے درمیان تصادم کے نتیجے میں ہلاک ہونے والے تمام 67 افراد کی باقیات برآمد کر لی گئی ہیں۔ ایک کے علاوہ باقی سب کی شناخت بھی ہو گئی ہے۔ تفتیش کاروں کا کہنا ہے کہ انہیں ڈیٹا کی تصدیق کے لیے بلیک ہاک ہیلی کاپٹر سے مزید معلومات حاصل کرنے کی ضرورت ہے، جس کا ملبہ ابھی بھی دریا میں ہے۔ مسافر طیارے کے فلائٹ ریکارڈر سے معلوم ہوتا ہے کہ ہیلی کاپٹر مقررہ بلندی سے زیادہ اونچائی پر پرواز کر رہا تھا جب وہ لینڈ کرنے والے مسافر طیارے سے ٹکرا گیا۔ آغا خان ڈیولپمنٹ نیٹ ورک نے منگل کو اعلان کیا ہے کہ اسماعیلی فرقے کے روحانی پیشوا پرنس کریم الحسینی آغا خان چہارم یورپی ملک پرتگال میں 88 برس کی عمر میں انتقال کر گئے ہیں۔ پرنس کریم الحسینی آغا خان ڈیولپمنٹ نیٹ ورک کے بانی تھے۔ انہوں نے وراثت میں ملنے والی دولت کا بڑا حصہ انسانی خدمت کے منصوبوں پر لگایا۔ پاکستان کے نوبل انعام یافتہ ملالہ یوسفزئی نے ان کے انتقال پر اظہار تعزیت کرتے ہوئے کہا ہے کہ پرنس کریم کی میراث ان کے دنیا بھر میں تعلیم، صحت اور ناقابل یقین ترقیاتی کاموں کے ذریعے ہمیشہ موجود رہے گی۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گتریس نے بھی ایک بیان میں پرنس کریم کو امن، رواداری اور ہمدردی کی علامت قرار دیا ہے۔ شام کا نیشنل سمفنی آرکیسٹرا بشار الاسد کی حکومت کے خاتمے کے بعد دمشق اوپرا ہاؤس میں پہلی بار کنسرٹ منعقد کر رہا ہے۔ گزشتہ برس 8 دسمبر کو اسلام پسند باغیوں کی قیادت میں ایک احتجاج کے ذریعے بشار الاسد کی معزولی کے بعد سے آرکیسٹرا کی مشقیں اور کنسرٹس رکے ہوئے تھے۔ یہ شام میں ایک نازک تبدیلی کے آغاز کا وقت تھا اور ایک ہی خاندان کی عشروں تک جاری رہنے والی جابر حکومت کا خاتمہ ہوا تھا۔ سائنسداں ایک سیارچے پر نظر رکھے ہوئے ہیں جس کا 7 سال بعد زمین سے ٹکرانے کا امکان ہے، تاہم اس ٹکراؤ کا امکان انتہائی معمولی ہے اور بہت ممکن ہے کہ ایسٹرائڈ سیارچہ 22 دسمبر سن 2032 کو زمین کے قریب سے بحفاظت گزر جائے گا اور اس کا امکان تقریباً 99% ہے کہ اس کا زمین سے تصادم نہیں ہوگا۔ فی الحال یہ ہماری زمین سے دور جا رہا ہے، لیکن سن 2028 میں یہ پھر سے قریب آئے گا۔ اس کے زمین سے ٹکرانے کے ممکنہ اثرات کو ابھی مکمل طور پر مسترد نہیں کیا جا سکتا۔ اسے پہلی بار پچھلے سال دسمبر میں خطرے کے طور پر شناخت کیا گیا تھا، اس لیے یورپی خلائی ایجنسی اس کی کڑی نگرانی کر رہی ہے۔ یہ تھی وہ خبریں جو فیس بک لائیو ہم نے براہ راست آپ کے لیے پیش کی۔ ہماری ویب سائٹ اور پوڈ کاسٹ پر یہ بلیٹن آپ کے لیے پوسٹ کر دیا جاتا ہے۔ آپ ہمارے بلیٹن کو شیئر کرتے ہیں اور اپنے کمنٹس میں اپنی محبتوں کا اظہار کرتے ہیں، جس کے لیے ہم آپ کے بے حد مشکور ہیں۔ اپنی ان کاوشوں کو جاری رکھیے گا۔ نیوز پروڈیوسر بے نظیر صمد اور نیوز ایڈیٹر بہجت جیلانی کے ساتھ خالد حمید کو اب اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔